वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बासित साहब, जिस तरह आप भी जानते हैं कि ब्रिक्स का सरबराही इजलास हुआ ब्राज़ील में, सदर ट्रंप ने इसके बारे में, ब्रिक्स के बारे में बड़ा सख्त किस्म का बयान भी दिया। पाकिस्तान ने भी चूंकि अप्लाई कर रखा है, भारत का चूंकि स्ट्रैटेजिक पार्टनर है, तो क्या ये ब्रिक्स अब आप क्या समझते हैं कुछ आगे चल पाएगी और मज़ीद इसका मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? ख़ास तौर पर पाकिस्तान और भारत के अब मज़ीद फ्यूचर में रवैये क्या होने जा रहे हैं? जी हाँ, ब्रिक्स 2009 में इसका क़याम अमल में आया और अभी 20 साल भी नहीं हुए। लेकिन ये है कि ब्रिक्स अगर पहले उसमें 5 ममालिक थे तो अब 11 ममालिक हो गए हैं और बड़े अहम ममालिक इसमें शामिल हो गए हैं। सऊदी अरब है, यूएई है, ईरान है, मिस्र है और इथोपिया भी है, तो इंडोनेशिया वो भी है। तो जूं ये जिससे हमने पहले भी डिस्कस किया था डिसाइफर में, जूं ये एक्सपैंड हो रही है उतनी वो अनविल्डी भी होती जाएगी। और इस बार जो ब्राज़ील में रियो डी जनेरियो में जो समिट हुई, उसमें अगर आप देखिए तो सदर शी जिनपिंग भी नहीं थे, मिस्र के प्रेसिडेंट सीसी भी नहीं थे, सऊदी अरब के जो वज़ीर आज़म हैं क्राउन प्रिंस हैं MBS वो भी नहीं थे, यूएई के प्रेसिडेंट MBZ भी नहीं थे, MBZ भी नहीं थे, ईरान के प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेश्कियान भी नहीं थे। तो काफी लोग नहीं थे और रशिया के प्रेसिडेंट भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने वीडियो लिंक से खिताब किया। जी। तो कहने का मकसद ये है कि जो ब्राजील में समिट हुई वो अटेंडेंस के लिहाज से कोई इतनी कामयाब नहीं थी। तो उसके बारे में भी लोगों को अब थोड़े बहुत खदशात पैदा हो रहे हैं कि अब ब्रिक्स जो है, चूंकि इंट्रा ब्रिक्स डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा हैं। मिसाल के तौर पर यूक्रेन पे पोजीशंस मुख्तलिफ हैं, ईरान और इसराइल के मामलात में भी कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं। फिर चाइना या रशिया की जो पॉलिसीज़ हैं डी डॉलराइजेशन की, उसके बारे में भी कुछ इख्तिलाफात हैं। ब्राज़ील और इंडिया जो हैं वो वेस्ट के साथ ज़्यादा अलाइंड हैं, जबकि रशिया और चाइना चाहते हैं कि एक और नया सिस्टम इवॉल्व किया जाए। इजिप्ट की बहुत डिपेंडेंस है अमेरिका पे। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं और फिर इजिप्ट और इथोपिया के दरमियान डिफरेंसेस भी हैं वाटर शेयरिंग इश्यूज पे। तो इसमें काफ़ी एक पेचीदगियाँ पैदा हो गई हैं। और फिर प्रेसिडेंट ट्रंप का जो बयान है वो तो बड़ा सख्त बयान है कि जी जो भी उन्होंने कहा है कि जो ब्रिक्स जो बनाई गई ये तो अमेरिका के खिलाफ बनाई गई, जिस तरह के यूरोपियन यूनियन को बनाया गया था। क्योंकि यूरोपियन यूनियन को भी वो ऐसा देखते हैं कि ये एंटी यूएस या उसकी यूएस की जो डोमिनेशन है, डोमिनेंस है, उसको ख़त्म करने के लिए या कम करने के लिए बनाया गया था। हमने देखा कि बाद में यूरोप में ये जो है यूरो भी आ गया, तो वो भी एक डॉलर के खिलाफ एक एक्ट उसको समझा जाता है, या ट्रम्प उसको कम से कम समझते हैं। तो ट्रम्प साहब को ये फिक्र तो लाहक है, क्योंकि वो मेक अमेरिका ग्रेट अगेन की बात कर रहे हैं। तो अब उसमें उनको लगता है कि कहीं चाइना और रूस, क्योंकि वो डोमिनेंट कंट्रीज यही हैं, तो वो कहीं डी डॉलराइजेशन की तरफ न जाएं या कुछ ऐसी करेंसी युआन जो है चाइना की करेंसी, उसको स्टैंडर्ड करेंसी न बना दें। हालांकि ऐसी कोई बात मुमकिन नहीं है मेरे ख्याल में, क्योंकि भारत को बड़े उसमें इख्तिलाफ प्रॉब्लम्स होंगे और बाकी ममालिक को भी होंगे, और कोई भी मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त तैयार है युआन को या किसी और करेंसी को एक स्टैंडर्ड करेंसी बनाने। ये अलग बात है कि लोकल करेंसीज में जो इंट्रा ब्रिक्स ट्रेड है वो अब कुछ लोकल करेंसीज में भी हो रहा है, क्योंकि ईरान पे सैंक्शंस हैं, रशिया पे सैंक्शंस हैं, तो वो इन सैंक्शंस को अवॉइड करने के लिए काम कर रही हैं। लेकिन भारत को बहरहाल अब एक फिक्र तो लाहक है, क्योंकि देखिए पाकिस्तान भारत जंग के बाद भारत को बहुत जल्दी है कि वो कुछ अपनी जो आर्म फोर्सेस हैं उसको मॉडर्नाइज करे, और जो इक्विपमेंट है उनके पास, जो वेपनरी है उनके पास, उसको मॉडर्नाइज करे। और वो लगता ये है कि वो इस वक्त, क्योंकि रशिया पे अगर काउंट करते हैं तो रशिया यूक्रेन वॉर में इस वक्त इन्वॉल्व है, उसके पास कैपेसिटी नहीं है कि वो भारत की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको पूरा कर सके। इसी तरह चाइना से तो आप तवक्को नहीं रख सकती कि वो भारत को ओब्लाइज करेगा जी। इसी तरह तो अमेरिका पे बहुत इन्हिसार होगा अगले आने वाले सालों में। और फिर आप ये भी जानती हैं कि भारत और अमेरिका की जो ट्रेड डील है वो भी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई। अब नई जो तारीख आई है, डेडलाइन, वो 1 अगस्त है।
تو اب دیکھنا یہ ہے, اور میرا خیال ہے بھارت کا ڈیلیگیشن از ٹریولنگ ٹو دا یو ایس اگین, تو امید تو یہی ہے کہ یہ ہو جائے گی. لیکن بھارت کا انحصار امریکہ پہ بڑھ رہا ہے ان تمام چیزوں کے, اور اگر امریکہ نے دیکھیے پابندیاں لگا دی ہیں, ٹیرس بڑھا دیے, جس طرح کہ صدر ٹرمپ نے تھریٹن کیا ہے کہ برکس کے اور برکس کی پالیسیز کے ساتھ جو بھی الائی کرے گا اپنے آپ کو, وہ اس پہ 10% اکراس دا بورڈ ٹیرس لگا دیں گے. لیکن اگر اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیے بھارت کی جو فارماسیوٹیکلز ہیں, تقریباً $30 بلین کی ایکسپورٹ ہے بھارت کی امریکہ, اگر اس پہ پابندی لگ جاتی ہے یا پھر اور بہت سی چیزیں ہیں اس پہ پابندی اگر لگ جاتی جو بھارت یو ایس کو ایکسپورٹ کرتا ہے, تو پھر اس کانٹیکس میں تو پاکستان کے لیے بھی اپرچونیٹیز بہت نکل آئیں گی. ٹیکسٹائلز پہ لگتی ہیں یا فارماسیوٹیکلز پہ, تو پاکستان کے لیے بھی اس سے اپرچونیٹیز نکل سکتی ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بھارت کا انحصار اب بہت زیادہ ہے امریکہ پر آنے والے سالوں میں, تو تھوڑا بہت یہ جو ڈفرینسز ہیں چائنا اور رشیا کے درمیان یہ بھی ابھر کر سامنے آئیں گے کسی نہ کسی وقت. تو بھارت بھی اب تھوڑا بہت دیکھیے نا, ابھی جو ڈکلیریشن ایشو ہوا ریو ڈی جنیرو کا, اس میں اجلاس کے بعد, تو اس میں پہلگام کا ذکر تو ضرور ہے, لیکن پاکستان کو بائی نیم کنڈیم نہیں کیا گیا, جو کہ ایک اور ناکامی ہے ایس سی او کے بعد. اچھا, اب پاکستان کے کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیے تو ہمارے بہت سے دوست ممالک اب اس کے ممبر بن گئے ہیں, جس میں ایران ہے, سعودی عربیہ ہے, یو اے ای ہے, ایون چائنا سب سے جو ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے. اور ہم نے ریکویسٹ کی تھی, جو پٹیشن اپلیکیشن ہم نے دی تھی وہ اگست 2023 میں دی تھی, لیکن ہمیں معلوم ہے کہ جو بھارت ہے وہ ہماری اپلیکیشن پہ کبھی تیار نہیں ہوگا. تو چونکہ کنسنسس نہیں ہوگا تو اس کو اس لیے پاکستان کو ممبرشپ فی الحال نہیں مل سکتی. اب ہمارا بھی شاید چونکہ ہمارا ایک ٹرمپ کے ساتھ کم از کم اس امریکی انتظامیہ کے ساتھ ایک خاص تعلق سا پیدا ہو گیا ہے, تو میرا نہیں خیال کہ ہمارا بھی کوئی ایسا بہت دلچسپی رہی ہے کہ ہم برکس کو فوری طور پہ جوائن کریں. کم از کم مجھے لگتا یہ ہے کہ اگلے 3 سال تو ہم اس پہ خاموش بیٹھے رہیں گے. ہماری کوئی ایسی خاص ایکٹیویٹی آپ نہیں دیکھیں گی یا کوئی ایسی دلچسپی نہیں دیکھیں گی اسلام آباد میں کہ جی ہمیں فوری طور پہ برکس جوائن کرنا ہے. تو میرا اپنا خیال یہی ہے کہ پاکستان کی بھی عدم دلچسپی ہو گئی ہے کم از کم اگلے 3.5 سال کے لیے. اور پھر اگر برکس بہت زیادہ ایکسپینڈ ہوتا ہے مثال کے طور پر, اور بہت سے ممالک جو 30 پارٹنرز کنٹریز ہیں اگر وہ بھی آ جاتے ہیں, تو پھر یہ G20 ٹائپ ایک آرگنائزیشن بن جائے گی, نہ اس کا سب کوئی سیکریٹریٹ ہے, تو اس کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جوں بھارت اور چین کے درمیان اختلافات بڑھیں گے, بھارت جوں امریکہ کے قریب ہوگا آنے والے سالوں میں, تو اس میں مزید پرابلمز پیدا ہوں گے, اور جو مختلف ایشوز پہ جو پوزیشنز ہیں اس پہ کنورجنس مشکل سے مشکل ہوتی چلی جائے گی, اور یہ انویلڈی بھی ہو جائے گا مستقبل میں. تو میں زیادہ نہیں دیکھ رہا برکس کی کوئی, بعض لوگ اس کو بڑی اہمیت دے رہے ہیں, ابھی تو اہم ہے کیونکہ اس میں دیکھیں 56% جو آبادی ہے اس کے ممالک شامل ہیں, 40% جو اکنامک جو ہے آپ کہہ لیجئے کہ اکانومی ہے دنیا کی, اس میں 40% یہ ممبر کنٹریز ریپرزینٹ کرتے ہیں. اس کانٹیکس میں ضرور اس کی اہمیت ہے, لیکن آنے والے سالوں میں یہ کوئی اتنا افیکٹو رول ادا نہیں کر سکے گی میرے خیال میں. تو اس وجہ سے شاید بھارت بھی کسی موڑ پہ آ کے یہ سوچے کہ اس کو جوائن کرنے سے خواہ کے پریشرز بلڈ ہو رہے ہیں. کچھ لوگ اس کو نان الائنڈ کے موومنٹ کے ساتھ تشبیہ بھی دے رہے ہیں, وہ بھی مناسب تشبیہ نہیں ہے. تو بھارت آنے والے سالوں میں صحیح اندازہ ہو پائے گا, خاص طور پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جانے کے بعد کہ برکس کا مستقبل کیا ہے. صحیح. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک ہیئر.